अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। सामीन मुख्तशम, जैसा कि हमारा मौजू ज़कात के मुतलिक चल रहा है, इंशाल्लाह उसी हवाले से एक दो सवालात के जवाबात दे के इजाजत चाहूंगा। देखिए, सवाल पूछा जाता है कि क्या शोहर अपनी बीवी की ज़कात अदा कर सकता है या नहीं। इसका जवाब यह है कि फुकहा ने इसके बारे में लिखा, जैसा कि एक घर में एक सरबराह हो, उसको पता होता है कि उसकी औलाद क्या ज़कात देने की हकदार है या नहीं, यानी कि क्या उस पर ज़कात फर्ज है या नहीं है, उस चीज का उसे मालूम होता है। अगर वो अपनी तरफ से तमाम बच्चों की तरफ से और अपनी बीवी की तरफ से अगर ज़कात अदा करता है तो वो उसको इख्तियार है, इस चीज की इजाजत है, वो दे सकता है। हाँ, अगर किसी वजह से सरबराह ज़कात ना दे सके, यानी कि उसके माली हालात ठीक ना हो, अगर वो नहीं दे सकता तो बाकियों की ज़कात अदा ना होने पर वो गुनाहगार नहीं होगा, सरबराह गुनाहगार नहीं होगा। गुनाहगार वो होगा जिस पर ज़कात फर्ज थी। मिसाल के तौर पे घर के सरबराह के पास इतने माली वसाइल इस वक्त मौजूद नहीं, अगर उसकी औलाद पर ज़कात फर्ज थी, अगर ज़कात अदा ना हुई तो औलाद गुनाहगार होगी। यही मसला बीवी के साथ भी है। अगर तो शोहर चाहे उसकी ज़कात अदा कर दे, एक मिसाल के तौर पे अगर शोहर के पास माल भी है, सब कुछ है, वो अदा कर भी सकता है। अगर वो कह दे मैं अदा नहीं करूंगा, तुम अपनी ज़कात खुद अदा करोगी, तो अगर वो ज़कात अदा नहीं करती तो इस चीज का गुनाहगार शोहर नहीं होगा बल्कि बीवी खुद होगी, क्योंकि ज़कात उस पर फर्ज थी, ना कि उसके शोहर पर उसकी ज़कात फर्ज थी। अब यहां पे पूछा जाता है कि खवातीन कहती हैं जी हम कमाती नहीं हैं, हमारे पास ये वसाइल नहीं, वो वसाइल नहीं, हम कैसे ज़कात दें। अब देखें, इसमें फुकहा ने लिखा कि उनको चाहिए कि बेशक वो नहीं कमाती, उनके पास जो सोना है, सोने पर अगर उनकी ज़कात है, अगर उनके पास चांदी है उसके ऊपर ज़कात है, या उसके बराबर कोई माल है उसके ऊपर अगर ज़कात है, फुकहा ने लिखा उस औरत को चाहिए अपने सोने में से ज़कात के बराबर का सोना निकाल के उसको ज़कात अदा कर दे। अगर उसके पास माल नहीं, सोना भी नहीं, चांदी पर उसकी ज़कात है, तो फिर अपनी चांदी में से इतनी चांदी को निकाले कि उसकी ज़कात को पूरा करे, वो चांदी ज़कात कर दे। अगर उसके पास कीमत है तो वो कीमत में से कीमत निकाल के अदा करेगी। कहने का मतलब कि ज़कात हर सूरत फर्ज है, उसको अदा करना हर सूरत लाजिम है। ज़कात को अदा करेंगे, हमारा माल बढ़ जाएगा ना कि कम होगा। कुछ लोग इस डर की वजह से नहीं करते, जी मेरे पास 100 रुपया है, 2.5 रुपए निकालूंगा, वो मेरे पास तो कोई 97.5 रुपए रह जाएंगे। भाई अगर तुम ज़कात दोगे ना तो अल्लाह का वादा है, अगर तुम अल्लाह की राह में एक खर्च करते हो तुम्हें 70 गुना देता है, वो तुम्हें बढ़ा कर देगा। ये तो एक वसीला डाला कि यार तुम बख्शे जाओ, तुम नेक अमाल करो, तुम्हारी ये वाली नेकियां ज्यादा हो जाएं। ये याद रखिएगा कि शोहर उस वक्त अदा कर सकता है। शोहर चाहे, एक मिसाल के तौर पे एक बीवी यानी कि एक लड़की की शादी हुई, उसके मायके से उसको सोना पड़ा, अब शोहर जॉब करता है, अब वो कहे जी कि मेरी तो तनख्वाह सिर्फ 20 से 25 हजार है, मैं कैसे ज़कात अदा करूं। इसलिए वो औरत अपनी ज़कात निकालेगी अगर उस पर ज़कात है। ज़कात का निसाब फिर बता रहा हूं, अगर 7.5 तोले सोना हो या 52.5 तोले चांदी हो या इससे जायद माल हो, उस पर ज़कात लाजिम होगी, हर सूरत लाजिम होगी, वो अदा करनी पड़ेगी। इसलिए औरतें भी इस चीज का ख्याल रखें, अगर शोहर अदा नहीं कर सकता वो इसको अदा करेंगी, हर सूरत अदा करेंगी। कि इसके बारे में इतना सख्त तरीन कहा गया कि फुकहा ने ये अपनी किताबों में लिखा कि अगर तुम सोने में से सोना नहीं निकाल सकती
یا چاندی میں سے چاندی نہیں نکال سکتی، کیونکہ خواتین اس چیز کو پسند کرتی ہیں، اپنے زیور کو، اپنے سونے وغیرہ کو نہیں کسی کے ساتھ شیئر تک نہیں کر سکتی۔ تو فقہا نے لکھا اگر تم نہیں دینا چاہتی تو تم کسی سے قرضہ لے کر زکات ادا کرو، زکات ادا کرنی ہوگی۔ پھر بتاتا چلوں کہ زکات فطرانہ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو نہیں دیا جائے گا۔ پھر سنیں، قربانی کا گوشت، زکات اور فطرانہ یہ غیر مسلم کو نہیں دیا جائے گا بلکہ کسی مسلمان کو دیا جائے گا۔ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں گے جو اس کا حقدار ہوگا اس کو دیں گے۔ اب جیسے ہمارے معاشرے میں تقریباً اکثریت گھروں میں کام کرنے والی عورتیں اور مرد یہ غیر مسلم ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں یار یہ بڑی مشکل سے گزارا کر رہے ہیں، یہ مستحق ہیں زکات کے، نہیں، آپ ان کو زکات نہیں دیں گے۔ ہاں آپ کو اتنا ان پر پیار آ رہا ہے، اتنا رحم آ رہا ہے تو آپ اور کوئی قیمت نکال کر دیں کہ لو یہ تم استعمال کرو، مگر زکات نہیں دیں گے۔ غیر مسلم کو زکات دینے سے زکات ادا نہیں ہوگی۔ آپ کسی مسلم کو زکات دیں گے اور اس کو دیں گے جو حقدار ہوگا لینے کا۔ آج کل ہمارے معاشرے میں بہت گندی عادت ہے کہ ایک مثال کے طور پہ ایک شخص کے اوپر اپنی فرض ہے کہ تم زکات نکالو، مگر اس کو عادت یہ ہے کہ وہ مانگتا ہے، گلیوں میں آ کر مانگتا ہے، چوکوں میں کھڑے ہو کر مانگتا ہے، اشاروں پہ جا کے مانگتا ہے۔ ہاں اس کو زکات نہیں دیں گے کیونکہ وہ حقدار نہیں ہے۔ آپ تحقیق رکھیں گے، آپ اپنی نظر میں کوئی ایسا علاقہ رکھیں کہ جس کے بارے میں آپ کو کنفرم ہو کہ یار یہاں پہ سارے غربا رہتے ہیں، آپ ان کو جا کے زکات دیں تاکہ وہ اس کو استعمال کریں، آپ کو ثواب ملے گا، اس کا آپ کو ثواب ملے گا۔ اور ایک اور بات یاد رکھیے گا، میں نے کل کی ویڈیو میں بتایا کہ کن رشتہ داروں کو آپ زکات دے سکتے ہیں اور کن کو نہیں۔ اس کے اندر سب سے اہم بات یہ دیکھی جائے گی، اگر آپ کا خاندان سید خاندان ہو تو آپ اپنے رشتہ داروں کو زکات نہیں دے سکتے، اگرچہ ان کے پاس کوئی اتنا مال نہ ہو، ظاہری طور پہ دیکھنے میں تو لگے کہ یار ان کو زکات ہم دے سکتے ہیں، مگر سید جو ہوں ان کو زکات نہیں لگتی، آپ ان کو زکات نہیں دیں گے، آپ باہر زکات دیں گے۔ اگر آپ غیر سید ہیں پھر سب سے پہلے اپنے گھر میں دیکھیں گے ان کو زکات دیں گے، پھر اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں گے ان کو زکات دیں گے، پھر باہر جائیں گے۔ اس لیے ان معاملات کو دیکھیں، ان معاملات کو سیکھیں، تاکہ ہم یہ چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں ہوتی جو ہم کر بیٹھتے ہیں، جیسا کہ بتایا نا کہ شوہر نے اگر زکات نہ دی، بیوی بھی مزے سے بیٹھی ہے، جی کوئی بات نہیں ہمارے پاس تو پیسے نہیں تھے، نہیں زکات تو تیرے اوپر فرض تھی، تو ادا کر، نہیں کی تو گناہگار ہے۔ اس لیے ان چیزوں کو سکھا کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کی ذات ہمیں اسلام کے صحیح معنوں میں اپنی زندگیوں کو بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔